अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपनी अपनी लाइफ को अपने बच्चों के साथ। तो मैं कैंडियन गर्ल लेके आई हूँ आज आपके लिए कहानी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। पसंद आए लाइक करें, थम्स अप दें, व्यूज़ दें और इसी तरह की तरीके से मेरी स्टोरीज़ को और मेरी वीडियोस वगैरह को लाइक करते रहें। जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है सभी को जी आनू, हाय, होला, सत श्री अकाल, सलाम, नमस्ते और हाय। तो सभी उम्मीद करती हूँ अपने अपने घरों में ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे अपनी अपनी लाइफ को अपने बच्चों के साथ। तो इसी तरीके से आप अपनी लाइफ को एंजॉय करते रहें और हंसी खुशी अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते रहें। तो आज मैं लेके आई हूँ एक कहानी जिसका नाम है धोखा। तो कुछ भी करने से पहले शुरुआत करते हैं। तो ईशा जो है शुरू से अमेरिका में ही रहती थी और अमेरिका में जो है वो पली बड़ी थी और उसने वहीं से तालीम हासिल करी थी। तो उसके मामू ने उसको पाला था। उसके माँ बाप जो थे वो बचपन में ही वफात पा गए थे। तो वो काफ़ी ज़्यादा हसास लड़की वाक़ई हुई थी और अपने काम से काम रखती थी, किसी से फ्री नहीं होती थी। तो वो उसके मामू उसको बेहद चाहते थे। उनके माँ बाप की भी मामू की भी कोई औलाद नहीं थी, तो इसलिए उन्होंने उसको अपनी बेटी की तरह पाला था। तो इसी तरीके से दिन गुजर रहे थे। उसकी एजुकेशन कंप्लीट हो चुकी थी और वो एक फर्म में जॉब कर रही थी। उसको एज ए मैनेजर जॉब कर रही थी। उसको काफ़ी अच्छी जॉब मिल चुकी थी। तो एक दिन उसकी नज़र एक लड़के पे पड़ी जो कि सीनियर मैनेजर के तौर पर हायर हुआ था और वो उसे देख के देखती रह गई और उसने उससे बात करने का तहैया कर लिया। जैसे ही वो उसके करीब गई उसने कहा अस्सलाम वालेकुम। उसने भी बोला वालेकुम सलाम। तो इस तरीके से उन लोगों की हेलो हाय हो गई। उसने बताया कि वो अकेला अमेरिका आया है और अकेला यहाँ पे एक जगह है वहाँ पे वो रह रहा है। उसके घर में उसकी बेसमेंट खाली थी। उसने पहले तो सोचा काफ़ी कि मैं उससे ये ऑफ़र करूं या ना करूं। फिर उसने सोचा कि चलो मैं उससे ये ऑफ़र करती हूँ। फिर उसने दूसरे दिन जाकर उसे जो है ऑफ़र करी वो बेसमेंट के आप जो है मेरे बेसमेंट में अगर रहना चाहो तो आप रह सकते हो और मैं किराया भी मुनासिब लूँगी। थोड़ी सी थोड़ी सी तकरार के बाद वो राज़ी हो गया। बात दरअसल ये थी, उसका नाम अदनान था और अदनान उसको बेहद पसंद आया था और वो उसको लाइक करने लगी थी, जिसकी वजह से उसने उसको बेसमेंट की भी ऑफ़र करी थी। कुछ ही दिनों में खैर वो एक दूसरे के बहुत करीब आ चुके थे और वो चाहते थे कि वो शादी कर लें। तो इस तरीके से उसने अपने मामू से बात करी। मामू को बताया कि ऐसे ऐसे एक लड़का उसकी कंपनी में आया है और उसको बहुत पसंद है। उसके मामू ने थोड़ी सी छानबीन के बाद दोनों की शादी तय कर दी और दोनों की शादी जो है बहुत धूमधाम से की गई और दूर दूर से लोग आए, सारे कंपनी के लोग आए और हर कोई इसकी शादी में दूल्हा दुल्हन को देख के रश भरी निगाहों से देख रहा था। दोनों ने अपनी मोहब्बत पाली थी और वो बहुत खुश थे। तो फिर वो इतनी ज़्यादा अच्छी उस लड़के की जॉब की जो जितने उसके मामू रईस थे इतने ज़्यादा वो तो रईस नहीं था। तो इस वजह से उसके मामू को थोड़ी सी फिक्र थी और वो चाहते थे कि वो तरक्की करे और ज़रा अमीर बन जाए और ज़्यादा। तो उसने फिर एक दिन बताया आयशा ने कि उसको उन दोनों को तरक्की हो गई है और वो दूसरे शहर में मूव हो रहे हैं। तो ये तो बहुत अच्छी बात है, उनके मामू ने बोला और इस तरीके से वो दूसरे शहर मूव हो गए। वहाँ पर वो जॉब करके बहुत खुश थे और उनकी सैलरी बहुत ज़्यादा डबल टिबल हो चुकी थी और वो दिल लगा कर जो है काम कर रहे थे। तो थोड़े दिनों के अरसे में ही अदनान की तबीयत कुछ ख़राब रहने लगी और वो बीमार रहने लगा। उसको काफ़ी डॉक्टर्स को उसने दिखाया लेकिन कहीं भी उसको फ़ायदा नहीं हो रहा था। कभी कभी वो उसके साथ बैठता और उससे बोलता अगर मैं ना रहा तो तुम दूसरी शादी कर लोगी। तो वो उससे गुस्सा करती है तुम ऐसी बातें मजाक में भी नहीं किया करो मुझसे। खैर इस तरीके से वो जो है काफ़ी ज़्यादा बीमार हो गया और एक दिन जो है वो उसे छोड़कर चला गया दुनिया से। वो दिन उसका बहुत ही ज़्यादा ट्रेजिडी वाला दिन था। वो रो रो के बेहोश हो चुकी थी।
جب اسے ہوش آیا تو اس کے ماموں کو اس کے قریب کھڑے ہوئے پایا اور اس کی ممانی تھی اور وہ اس کو دلاسا دے رہے تھے، اور تو کوئی وہ بات نہیں ہے، آپ نانا بننے والے ہیں۔ وہ جو ہے خوشی سے پھولے سما رہے تھے، نانا اور نانی جو تھے انہیں یہ اس موقع پر ایسی گڈ نیوز ملی تھی۔ وہ اور زیادہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی، کاش یہ خبر عدنان کی زندگی میں مل جاتی۔ خیر وہ اب اس کے ماموں اس کو بہت دلاسا دے رہے تھے۔ آخرکار جیسے بھی دن وہ گزر ہی جاتے ہیں، اس کے بھی یہ دن گزر ہی گئے۔ پھر اس نے جاب پہ دوبارہ جانا شروع کر دیا اور اس کی اور ترقی ہو گئی تھی، اور اس کے بہت پروپوزل آ رہے تھے، لیکن وہ شادی کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اور اس کے ماموں نے اس کو بہت سمجھایا کہ تم شادی کر لو، لیکن اس نے کہا کہ میں نہیں کر سکتی، اور اب تو میری ایک ذمہ داری اور آ رہی ہے، اس لیے میں بالکل بھی شادی کے حق میں نہیں ہوں۔ تو اس طریقے سے اس کی زندگی میں پھر اس کا ایک بیٹا آ گیا، اور اس کا بیٹا جو ہے بہت ہی پیارا تھا، اور سب اس کی اس خوشی میں اس کے ساتھ تھے، اور بہت زیادہ خوشیاں منائی گئیں اس کی پیدائش پر، اور ہر طرف چراغاں کیا گیا، بہت خوشیاں منائی گئی، اور وہ اسے پا کر بہت خوش تھی، بہت خوش تھی۔ اور اس نے بہت اس کی خبر پہ جا کے، نان کی خبر پہ جا کے بہت دعائیں کری تھی، اور اس کو بتایا تھا کہ تمہارا بیٹا آج ہمیں مل گیا ہے۔ اور اس طریقے سے وہ دن گزرتے رہے، اور اس کے ماموں مامانی وفات پا گئے، اور عیشا جو ہے اب وہ بڑا ہو چکا تھا۔ اس کا نام اس نے شمائل رکھا تھا، اور شمائل جو ہے اب بڑا ہو چکا تھا اور کافی زیادہ عدنان سے ملتا تھا۔ تو شمائل کو وہ پڑھا لکھا کے قابل بنانا چاہتی تھی، اور اس طرح وہ پڑھ لکھ کے قابل بن گیا۔ اب اس کی شادی کی ذمہ داری اس کو پوری کرنی تھی۔ اس طریقے سے اس نے جو ہے اس کی شادی طے کر دی، اور اب وہ اس کی دلہن لے کر آ چکی تھی، اور وہ بہت زیادہ خوش تھی۔ وہ لوگوں کو یہ بتانا چاہتی تھی کہ کچھ لوگ شادی کے فوراً بعد دوسری تیسری چوتھی شادیاں کر لیتے ہیں، حالانکہ اگر ایک کے ساتھ ہی زندگی گزاری جائے تو وہ بھی کم ہے۔ وہ کہتی تھی کہ جو اصل محبت ہوتی ہے وہ کسی اور کے ساتھ نہیں ہو سکتی، تو آپ کو ایک کے ساتھ ہی رہنا چاہیے اور زندگی اسی کے نام گزارنی چاہیے۔ تو یہ دوسرے تیسرے چوتھے جو ہوتے ہیں یہ دھوکے ہوتے ہیں اور سراب ہوتے ہیں، اس پہ نہیں چلتے۔ تو میں بھی آپ کو اس کہانی کے ذریعے جو ہے یہی سبق دوں گی کہ جناب ایک سے مخلص رہیے، اور کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے، اور غلط نہیں کرنا چاہیے کسی کے ساتھ بھی، اور رشتوں میں مخلصانہ رویے اختیار کرنے چاہیے، اور رشتے جو بھی رشتہ ہو آپ کا اس میں مخلص ہو کے رہنا چاہیے۔ تو عیشا اور اس کی اپنی بہو کو پا کے بہت زیادہ خوش تھی، اور ان کی زندگی کامیاب تھی، اور وہ اپنے بیٹے کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہی۔ تو آپ بھی اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزاریے، ان کو امپورٹنس دیجیے، ان کی رسپیکٹ کیجیے اور کیئر کیجیے، انشاءاللہ آپ کو خوشیاں ملیں گی۔ تو میں کینیڈین گرل چلتی ہوں اس کہانی کے ساتھ، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے لائک کریں، تھمز اپ دیں، ویوز دیں، لائک دیں، کمنٹس کریں۔ میں چلتی ہوں، پھر ملوں گی ایک نئی سٹوری نئی ویڈیوز کے ساتھ، جب تک کے لیے فی امان اللہ، گڈ نائٹ۔